बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान अफेयर्स और मैं हूं आपके साथ काशिफ रज़ा। गिलगित बल्तिस्तान में जैसे जैसे इंतखाबात की तारीख नज़दीक आती जा रही है, न सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान में बल्कि तमाम तर सियासी जमातों में गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात को लेकर गहमा गहमी अरूज पर है। बिलावल भुट्टो जरदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, वो गिलगित बल्तिस्तान के दौरे पर थे। अब खबर यह भी है कि इमरान खान भी जो है वो गिलगित बल्तिस्तान का दौरा कर रहे हैं। अब देखना यह है कि गिलगित बल्तिस्तान का जो सबसे अहम और सबसे बड़ा मसला है वो आईनी हैसियत का है। जब भी इंतखाबात होते हैं हर पार्टी की जानिब से यकीन दहानी तो कराई जाती है कि गिलगित बल्तिस्तान को आईनी हैसियत मिल जाएगी, लेकिन इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के लोग और वहां पर जो तमाम तर सियासी जमातों के लोग हैं वो पूरी उम्मीद हैं कि इस बार गिलगित बल्तिस्तान को आईनी हैसियत मिल जाएगी। इस पर आज के प्रोग्राम में स्पेसिफिकली हम बात करेंगे और आज का प्रोग्राम ज्यादा फोकस्ड हमारा रहेगा सियासी सरगर्मियों पर कि गिलगित बल्तिस्तान में किस पार्टी का पलड़ा भारी नजर आ रहा है, ग्राउंड रियलिटीज क्या है, गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल के हवाले से हमेशा जो हम बात करते हैं क्या उन मसाइल का हल निकल पाएगा। स्टूडियोज में मुझे ज्वाइन किया है कुर्बान अली साहब ने, डिस्ट्रिक्ट मेंबर जिला गिलगित हैं, एक्स डिस्ट्रिक्ट मेंबर और साथ ही साथ पिछले इंतखाबात में टिकट होल्डर भी थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से, लेकिन तब इन्होंने कंटेस्ट नहीं किया था। स्टूडियोज में मौजूद हैं, जबकि ईमान शाह साहब मुझे टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, गिलगित बल्तिस्तान से तमाम तर सियासी सरगर्मियों पर भी नजर रखते हैं। मेरे दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कुर्बान साहब, सबसे पहले तो आपकी तरफ आऊँगा, इस वक्त सियासी क्या हलचल चल रही है गिलगित बल्तिस्तान में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया काशिफ साहब, आपने बहुत अहम सवाल किया। इलेक्शन होते हैं तो सारे सियासी जो वफाक की पार्टियां हैं वो दौड़ें लगाती हैं गिलगित बल्तिस्तान में। जब हुकूक की बात होती है तो वो कोई क्या बहाना करता, कोई क्या बहाना करता, कोई आइन का कौन सा शिक निकाल लेते हैं, कोई किस कानून के तहत। इन तमाम जमातों ने ये 72 साल से हमें अंधेरे में रखा है। अब लगता ये है कि वक्त करीब आ चुका है, इंशाल्लाह ये वो दिन दूर नहीं। और ये सब समझ चुके हैं कि गिलगित बल्तिस्तान को आइनी स्टेटस, अबूरी आइनी सूबा, हम तो पूरा सूबे की मुतालिबा कर रहे हैं। कश्मीर काज को नुकसान ना होने की वजह से हम चाहते हैं कि अबूरी आइनी सूबा, हमारा शुरू दिन से मुतालिबा है कि मुकम्मल सूबा, मगर कश्मीर काज की वजह से हम चाहते हैं कि अबूरी आइनी सूबा। तो बिलावल साहब ने एंट्री मारी सिकरदो एयरपोर्ट पे, उन्होंने फरमाया कि मैं गिलगित बल्तिस्तान का आइनी सूबे का मतलब अबूरी आइनी सूबा का ज़ामिन, बल्कि मैं तो मुकम्मल सूबा का हिमायत करता हूँ। हम इस दफ़ा तवक्को रखते हैं, बिलावल साहब के ऊपर भी नौजवान क़यादत है। मैं तमाम पार्टियों से बालातर होकर बात करूँगा आज, जो भी बात करूँगा, कि क्योंकि ये गिलगित बल्तिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए मैं ये कहूँगा बिलावल साहब ने अच्छी बातें की है, अल्लाह करे वो यहाँ आके भी उस पर अमल दरामद करे। इमरान खान साहब 1 तारीख को जा रहे हैं, उम्मीद है कि शायद वो अनाउंसमेंट करें। और पिछले दफ़ा आपको इल्म है कि मुसल्लह अफवाज के सरबराह ने एक स्ट्रेटजिक सिचुएशन के हवाले से एक ब्रीफिंग का इनकाद किया हुआ था और तमाम अपोजिशन के और हुकूमती ज़िम्मेदारान को उन्होंने इकट्ठा किया था। उनको ये ब्रीफिंग दी गई थी कि ये स्ट्रेटजिक सिचुएशन है, ये हमारा दुश्मन मुल्क आजकल साजिशें कर रहा है और उसके वजह से हमें लाजिमी गिलगित बल्तिस्तान का ये सिचुएशन है। अब आप लोगों की मर्ज़ी है, आप लोग किस तरह इसको आगे बढ़ाते हैं। तो उसमें तमाम पार्टियों ने एग्री किया। होना तो ये चाहिए था उसी दिन वो अनाउंस करते और कौमी असम्बली में बिल ले आते और उसको पर जैसे फाटा को इंतज़ाम किया इसको वो शामिल करते और साथ इसको इलेक्शन को भी कंटिन्यू करते, क्योंकि ये मैं समझता नहीं हूँ कि ये पीपल पार्टी के पल्ले में जाएगा या इमरान खान का या PMLN का या जमात उलमा इस्लाम का, किसी का भी नहीं। क्योंकि ये तरामीम होना है आइन के आर्टिकल के अंदर, तो इसमें तमाम पार्टियों का क्रेडिट में जाता है। आज इलेक्शन के लिए सारे पार्टियां मैदान में उतर गए हैं, मौलाना साहब की टीम भी उतर गई है वहाँ। तो मैं समझता हूँ कि अच्छी खबर आना चाहिए और इसमें उम्मीद रखता हूँ कि अल्लाह ताला पर भरोसा है कि इस दफ़ा अगर हमें फिर भी अगर लालीपॉप देंगे तो हम इस तरह बैठने वाले लोग भी नहीं हैं। हम मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं, हम अपने जानों का कुर्बानी देने वाले हैं, देते रहेंगे और कश्मीर काज को भी हम नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते हैं। कश्मीरी भाई हमारे भाई हैं और कश्मीर के राय शुमारी तक हमें अबूरी आइनी सूबा दे के हमें सेनेट और कौमी असम्बली में अगर हमें नुमाइंदगी देते हैं तो हम उस दिन कश्मीर के लिए भी आवाज़ उठा सकते हैं।
تو پورا گلگت بلتستان سے ہمارا ایک ووٹ بھی نہیں ہے قومی اسمبلی اور سینٹ میں. تو ان کو کوئی انٹرسٹ اس لیے نہیں ہے کہ جب الیکشن آتا تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ جی گلگت جا کے اپنے حکومت بنائیں، مگر ان کے لیے ہمارے ایک ووٹ سے بھی یہاں ایک ووٹ کا بھی اہمیت ہے، آپ کو پتہ ہے. تو میں توقع رکھتا ہوں کہ ان پارٹیوں کا اس دفعہ یہ ضرور اس کے اوپر عمل درآمد کریں گے. اگر وہاں کوئی اور بات کر کے یہاں کریں گے تو عوام کے سامنے ان کی پوزیشن کمزور ہو جائے گی. ٹھیک ہے شاہ صاحب، جب بھی انتخابات آتے ہیں تمام پارٹیوں کی طرف سے کہا تو جاتا ہے، یہ وعدہ کیا جاتا ہے کہ آئینی حیثیت دلوائیں گے، تمام تر جو حقوق ہیں وہ دلوائے جائیں گے. اس بار اور پچھلی بار کے انتخابات میں کیا مختلف آپ کو نظر آ رہا ہے؟ جس طرح سے ابھی قربان صاحب نے بھی بات کی کہ بلاول بھٹو زرداری کہہ کے گئے ہیں کہ وہ ضامن ہے، دوسری طرف پی ٹی آئی بھی یہی بات کر رہی ہے. آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں سارے سینیریو کو؟ دیکھیں جی، گلگت بلتستان کے حوالے سے جو انتخابات کا جو ایشو ہے نا، اس کو دو چیزیں اب مکس ہونے جا رہی ہیں. ایک تو یہ عبوری آئینی صوبہ، بلکہ صرف عبوری نہیں ہے، کنڈیشنل بھی ہے، مشروط پروویژنل پروونس ہے. مشروط اس لیے کہ کشمیر کا ایشو بیچ میں آ رہا ہے، عبوری اس لیے کہ جب کشمیر کا ایشو آ جائے تو وہ اس وقت تک عبوری ہوگا، اس وقت تک اس کو ختم کر کے جو بھی انہوں نے یو این سی آئی پی کے تحت جو قراردادیں انڈیا اور پاکستان نے کہا کہ جی اپنی فوجیں نکالیں گے سب کچھ، پھر وہ رائے شماری ہوگی، تو وہ ایشو آ رہا ہے. اب اس میں تھوڑا سا جی بی کی ہسٹری آپ اٹھا کے دیکھیں. آج یہ اس پروگرام کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے اور 1 نومبر کو گلگت بلتستان کی آزادی کا دن ہے. 1 نومبر 1947 کو گلگت بلتستان کے عوام نے اپنی مدتاب کے تحت یہاں سے ڈوگرا راج جو آخری گورنر تھے گنزارا سنگھ، اس سے اقتدار چھینا، اس کو گرفتار کیا، اس کو علاقہ بدر کر دیا. انڈیا کو اس کی بہت تکلیف ہے، جو گلگت بلتستان سے جس ضلالت اور خجالت کا ان کو سامنا کرنا پڑا ہے 1 نومبر 1947 کو، وہ یہ بھولے نہیں ہیں ابھی تک. آپ انڈیا کا میڈیا اٹھا کے دیکھیں، یہ فوکسڈ ہے جی بی کے اوپر. چھوٹا سا ایک ایشو ہوتا ہے وہاں پہ اس کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. میں پچھلے دنوں انڈیا کے ایک چینل کا فوٹیج دیکھ رہا تھا، اس میں یہاں کی خواتین کوئی 3-4 مہینے پہلے ڈی سی آفس کے سامنے پانی کے کسی مسئلے پہ احتجاج کر رہی تھی. وہاں پہ وہ دکھایا جا رہا تھا کہ دیکھیں جی گلگت بلتستان میں تو لوگ خواتین سڑکوں پہ نکل آئی پاکستان کے خلاف. یہ تو ان کی حالت ہے. اچھا، 1 نومبر 1947 کو یہاں سے ڈوگرا راج کا خاتمہ ہو گیا اور پھر گلگت بلتستان کے الحمدللہ 100% جو آبادی ہے وہ مسلمان ہے. پاکستان آپ کو پتہ ہے کلمے کی بنیاد پہ وجود میں آیا، تو ظاہر ہے پھر انہوں نے اسی بنیاد پہ پاکستان کے ساتھ الحاق کیا. لیکن اس سے پہلے 15 دن تک گلگت بلتستان کی اپنی حکومت رہی. راجہ شاہ رئیس خان اس کے پہلے پریزیڈنٹ تھے اور کرنل حسن صاحب کمانڈر ان چیف تھے. 16 نومبر کو پاکستان کا ریپ آیا سردار عالم صاحب. اس کے بعد پہلی مرتبہ جو سیاسی ڈیولپمنٹ ہوئی 1970 میں ہوئی یحییٰ کے دور میں، جب یہاں ایک مشاورتی کونسل بن گئی. اس کے بعد 1974 میں ذوالفقار علی بھٹو نے مشاورتی کونسل کو نادرن ایریاز کونسل میں کنورٹ کر دیا. 1994 میں پہلی مرتبہ لیگل فریم ورک آرڈر کے تحت بینظیر کی حکومت تھی وفاق میں پیپلز پارٹی کی. اس کے تحت یہاں پہ پہلی مرتبہ پارٹی بیسڈ الیکشن ہو گئے. اس سے پہلے غیر جماعتی، جس طرح آپ کے ڈسٹرکٹ کونسل کے بلدیاتی الیکشن اسی طرح کے الیکشن ہوتے تھے، فرسٹ ٹائم آپ کے پارٹی بیسڈ الیکشن ہو گئے. ایک نادرن ایریاز کونسل کی جگہ پہ نادرن ایریاز لیجسلیٹو کونسل کا قیام عمل میں لایا. پھر اس کے بعد ایک اور ڈیولپمنٹ ہو گئی 2009 میں ذرا اس کو تھوڑا سا ہسٹری بتانا، کیونکہ آپ کا جو نیشنل میڈیا پہ ہم جا رہے ہیں تو پاکستان میں جو ہمارے کروڑوں لوگ بستے ہیں جی بی کے والے ان کو پتہ ہونا چاہیے. پھر 2009 میں زرداری صاحب صدر تھے اور یوسف رضا گیلانی پرائم منسٹر تھے. 2008 میں حکومت آئی تھی. سپٹمبر 2009 میں پیپلز پارٹی نے گلگت بلتستان کے لیے سیلف امپاورمنٹ اینڈ گورننس آرڈر 2009 دیا، جس کے تحت شمالی علاقہ جات کھلایا جاتا تھا. 2009 تک شمالی علاقہ جات کو جو ہے نا ختم کر کے شناخت دی گئی، گلگت بلتستان نام دیا گیا. اس کے بعد یہاں چیف منسٹر گورنر مینز کی صوبے کی طرف انہوں نے ایک پیش رفت کی. ٹھیک ہے جی. اب آج کا جو الیکشن ہو رہا ہے یا جس نظام میں ہم چل رہے ہیں وہی 2009 کا گورننس آرڈر ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ میں دوسری سائڈ پہ آ جاتا ہوں کہ جی پولیٹیکل سرگرمیوں کی کیا صورتحال ہے، کون سی پارٹی کس پوزیشن پہ جا رہی ہے.
अब सिचुएशन यहाँ पे ये है कि इससे पहले कि शाह साहब आप पॉलिटिकल सिनेरियो पर आए, मैं जरा इस पर थोड़ा कमेंट लेना चाहूँगा कुर्बान साहब से। जिस तरह से आपने भारत की बात की, इससे पहले भी भारत की तरफ से मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं, न सिर्फ कश्मीर के हवाले से बल्कि गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से भी आ रहे हैं। कुर्बान साहब, पॉलिटिकल सिनेरियो पर मैं शाह साहब से उनकी राय लेता हूँ कि क्या सिनेरियो चल रहा है, लेकिन जिस तरह से उन्होंने कहा कि भारत एक छोटी छोटी इशू, छोटी छोटी बात को भी इतना ज़्यादा हाईलाइट कर रहा है कि वो पूरा फोकस्ड है गिलगित बल्तिस्तान पर। पाकिस्तान की तरफ से आप समझते हैं कि दीगर इतने सारे मसाइल हैं, किस तरह के इश्यूज निगलेक्ट हो जाते हैं या ये डेलिब्रेटली होता है सब कुछ? देखें, हमारे मुसल्लह अफवाज बिल्कुल इसके ऊपर उनकी बहुत अहम नज़र है। एग्जैक्टली। और वो अपने मुल्क की दिफा करना जानते हैं, और हमारा मुल्क का जो मुसल्लह अफवाज है पूरा दुनिया के लिए बेहतरीन मानी हुई फ़ौज है। वो इन चीज़ों के ऊपर उनका फोकस है, और वो हमेशा के लिए इंडिया को मुँह की खानी पड़ी हमारे साथ। अब वो हरकतें तो करते हैं। अब लद्दाख में उनका जो पिटाई हो रही है, हमारा दोस्त मुल्क चाइना का जो उनके साथ कर रहा है, उसके ऊपर उनके साथ तो वो कुछ नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ कोशिशें की साजिशें करते रहते हैं। आपने देखा परसों कि हमारा एक्स मेंबर ने कोई बयान दिया, उसके ऊपर पूरा इंडिया ने वावेला किया, और उसके ऊपर हमारी काफ़ी चीज़ें, उसके ऊपर हमें पाकिस्तान के लिए उन्होंने एक समझिए कि मैं समझता हूँ कि उन्होंने पाकिस्तान को वो समझ रहे थे कि इस तरह की वो अपनी तमाम चैनल्स पे आपने देखा होगा कि वो बार बार वही दिखा रहे थे जी कि एक्स स्पीकर ने ये बात की, वो बात की। तो उनकी साजिशें तो जारी है, मगर हमारी मुसल्लह अफवाज और हमारे जो जितने भी पॉलिटिकल, चाहे आपस में इख्तिलाफ जितना भी हो, और हम इस बात पे एक हैं कि जितना भी पार्टियां हैं और ये इस मुल्क की मफादात के लिए हम सब एक हैं। इंडिया की इस साजिशों का जवाब देने के लिए यही एक हल है, जैसे शाह साहब ने फरमाया कि आइनी अबूरी सूबा अगर हमें दे देते हैं तो ये हमारी जो सी पैक है यहाँ का गेट वे, मैं अक्सर आपसे और भी चैनलों पे और भी पेपर में मैं ये जिक्र करता हूँ कि ये सी पैक गेट वे है गिलगित बल्तिस्तान का। अब बाकी गवर्नर से बात शुरू करते हैं, भाई आपका सी पैक शुरुआत कहाँ से हो रहा है? सी पैक के गेट वे को आप नुमाइंदगी दी जाए। मैंने चाइना के अंदर हाई डेलीगेशन चीफ मिनिस्टर के साथ भी मैं गया हूँ, वहाँ हाई फोरम पे भी हमारी बात हो चुकी। तो अभी तक कोई ऐसा हमें कोई प्रोजेक्ट, मेगा प्रोजेक्ट तो छोड़े, एक डिस्पेंसरी तक वहाँ नहीं खुला। वजह यह है कि इसलिए कि हमारा आइनी स्टेटस नहीं है। तो हमें अगर अबूरी आइनी सूबा देते हैं तो ताकि इंडिया का भी मुंह बंद होता, और ये जो नेशनलिस्ट चंद लोग बैरूनी फंडिंग के ज़रिए बाहर बैठ के अमेरिका में और भी जगहों में बैठ के ये हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ साजिशें करते हैं, उनकी मुंह बंद हो जाएगी। और ये बात हमारे लिए काबिल फ़ख्र होगा। गिलगित बल्तिस्तान के शहरी दुनिया के जो कौमें हैं वो अलहदगी की तरफ जाती है। हम कहते हैं यार आपके साथ हम। ठीक है, मुझे कुर्बान साहब ब्रेक लेनी है, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिएगा। ऑलराइट जी, वेलकम बैक। ब्रेक के बाद वापस आने का शुक्रिया। अमान शाह साहब मेरे साथ मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पर, जबकि कुर्बान साहब स्टूडियोज में मौजूद हैं। शाह साहब, ब्रेक से पहले आप पॉलिटिकल सिनेरियो के हवाले से भी कुछ बता रहे थे, उस पर ज़रा रोशनी डालिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। एक जुमला है वो मैं बताना चाह रहा हूँ, ये गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से। ये दुनिया का वाहिद खिता ऐसा जो किसी मुल्क के आइन में शामिल होने की गुज़िश्ता 73-74 साल से जंग लड़ रहा है। ठीक है जी, दुनिया में तो इस वक्त अलहदगी की, इंडिया में मेरे ख्याल में कोई 80 रियासतों में छोटी बड़ी तहरीकें चल रही हैं हिंदुस्तान से अलहदगी की। और पाकिस्तान की ये खुशकिस्मती है कि ये दुनिया में वो वाहिद मुल्क है जिसमें एक ऐसा खत्ता जो जिसकी जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशन है, जो सी पैक का जो है वो गेटवे है, जहाँ से आपके आबी ज़खायर, अभी दियामिर बादशाह डैम यहाँ पे बन रहा है, बोंजी डैम आपकी जो है ना वो 5000 मेगावाट है। ये सारे प्रोजेक्ट्स और कुदरती वसाइल से मालामाल खत्ता जो है ना पाकिस्तान के आइन में शामिल होने की जंग लड़ रहा है। ये मेरे ख्याल में ये एक पॉजिटिव चीज़ है।
تو جہاں تک وہ سر اس وقت جو پولیٹیکل سرگرمیوں کی بات ہے کہ میں گزارش کروں گا کہ جو 2015 تک کے الیکشن تھے اس وقت تک کی صورتحال مختلف تھی. یہاں اب جو 2020 کا الیکشن ہو رہا ہے یہ پاکستان میں 2018 کا جو الیکشن ہوا تھا 2017 میں جو ایکٹ بنا پورے پاکستان کی سیاسی قیادت نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کے بیٹھ کے قواعد و ضوابط طے کیے, ضابطۂ اخلاق طے کیا اور جو ایکٹ نافذ ہوا پاکستان میں 2017 کا, اس کے تحت 25 جولائی 2018 کو پاکستان میں الیکشن ہوئے. اب گلگت بلتستان میں جو الیکشنز ہو رہے ہیں وہی ایکٹ یہاں پہ جو ہے وہ ایکسٹینڈ ہوا ہے, اس کو توسیع دی گئی ہے, اسی ایکٹ کے تحت الیکشن ہو رہے ہیں. اس ایکٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ الیکشن شیڈول جیسے ہی اناؤنس ہوتا ہے کسی بھی قسم کا پبلک آفس ہولڈر, چاہے وہ منسٹر ہے, چیف منسٹر ہے یا اسپیکر ہے یا کوئی بھی پبلک آفس ہولڈر, وہ الیکشن شیڈول کے اعلان ہونے کے بعد جا کے نہ کوئی جلسہ کر سکتا ہے, نہ کوئی سیاسی اعلانات کر سکتا ہے, نہ کوئی ترقیاتی اسکیموں کا وہ اعلان کر سکتا ہے. اب یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ چند دن پہلے تک جو ہمارا چیف الیکشن کمشنر صاحب تھے وہ اچھلتے کودتے پھر رہے تھے کہ جناب چونکہ ایکٹ 2017 کے تحت الیکشن ہو رہے ہیں تو اس میں نہ کوئی وفاقی وزیر آئے گا, نہ پرائم منسٹر آئے گا, نہ کوئی گورنر آئے گا, نہ کوئی اسپیکر آئے گا. اب سچویشن یہ ہے کہ علی من گنڈاپور صاحب پہنچ چکے ہیں, وفاقی وزیر ہیں گلگت بلتستان کے, وہ جلسے بھی کر رہے ہیں, اعلانات بھی کر رہے ہیں. مراد سعید صاحب پہنچنے والے ہیں, پرائم منسٹر صاحب یکم نومبر کو گلگت تشریف لا رہے ہیں اور اس حوالے سے بھی معلومات ہمیں یہی ملی ہیں کہ وہ بھی کچھ اعلانات کرنے جا رہے ہیں. تو یا تو پھر اس ایکٹ کا یہاں پہ نفاذ نہیں ہونا چاہیے تھا. اگر اس کا جو نا اس کو توسیع دی گئی ہے, اس ایکٹ کے تحت الیکشن ہوئے ہیں, تو پھر اس کی لاج رکھنی چاہیے تھی. پاؤں تلے رکھ کے رون دیا گیا حکمران پارٹی کی طرف سے. اب لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ اگر عبوری آئینی صوبے کا اعلان کرنا ہی تھا تو پھر پی ٹی آئی کی حکومت کو 2.5 سال ہو گئے تھے, چلو 2.5 سال میں نہیں کیا تو یہ جو آپ کا الیکشن شیڈول ہے اس شیڈول کے اعلان سے پہلے اس صوبے کا اعلان کر دیا جاتا. اب آ کے الیکشن شیڈول کا اعلان ہو چکا ہے, الیکشن میں زیادہ سے زیادہ 15 دن آپ کے رہ گئے ہیں, وہاں پہ آ کے اعلانات کر رہے ہیں. تو اس سے جو ہے یہاں پہ جو سیاسی درجہ حرارت ہے وہ بہت زیادہ اوپر چلا گیا. اور خدا نے خواستہ یہاں سے میں آج دیکھ رہا تھا یہ تمام سیاسی پارٹیوں کے ساتھ وہ جو آ رہا ہے, انہوں نے الٹیمیٹم دے دیا ہے اس کو پرائم منسٹر آف پاکستان کو یا جن کو بھی, کہ اگر اس الیکشن جو ایکٹ 2017 کے تحت جو ضابطۂ اخلاق اس کی جو خلاف ورزیاں ہو رہی ہے اور یہاں پہ جو وفاقی وزراء موجود ہیں وہ 24 گھنٹے میں واپس نہیں گئے تو پھر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہوگی. اور اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ گورنر ہاؤس میں چونکہ علی بن گنڈاپور ٹھہرے ہوئے ہیں وہ گورنر ہاؤس کا بھی گھیراؤ ہوگا. تو ایک پرامن ماحول کو خرابی کی طرف لے جانے والی ایک سچویشن یہاں پہ پیدا ہو گئی ہے. تو میرے خیال میں یہ ایک بالکل کھلی خلاف ورزی ہے. یہاں پہ آزاد جو مبصر ہیں وہ بھی یہ بات کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے ایک تو سچویشن یہ ہے. جہاں تک الیکشن میں ریزلٹس کی بات ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری 21 اکتوبر کو بلتستان پہنچے. اس کے بعد بلتستان میں 11 دن گزارنے کے بعد اب وہ گلگت کے باقی جو جتنے اضلاع ریمیننگ ہیں وہاں کے دورے کر رہے ہیں. اتنی یہاں پہ ایکسٹریم ویدر ہے, مائنس سکردو کے جو کچھ بالائی علاقوں میں جہاں پہ بلاول گئے وہاں پہ اس وقت -2-3 درجہ حرارت ہے. وہ ایک گاؤں گئے, کینڈیڈیٹ کے ساتھ گئے, جلسے کیے اور تمام اضلاع کا دورہ کر کے سکردو میں جو ان کا مین جلسہ ہوا اس میں 30-35 ہزار لوگوں کی شرکت جو آزاد ذرائع ہیں وہ بتا رہے ہیں. تو ایک ٹیمپو, ایک لہر پیپلز پارٹی کے لیے حالات سازگار اب ہو چکے ہیں. یہی کام اگر جو ابھی منسٹرز کچھ آ کے یہاں پہ گھوم پھر رہے ہیں وہ 5-6 مہینے پہلے آ کے یہاں لوگوں کا حال احوال پوچھتے. لیکن شاہ صاحب ابھی پولیٹیکل اویئرنیس بھی وہاں کے لوگوں میں بہت زیادہ آ گیا. قربان صاحب اب پاکستان کا نہ صرف گلگت بلتستان بلکہ پورے پاکستان میں اب عوام میں پولیٹیکل اویئرنیس ہے. لوگوں کو پتہ ہے کہ سیاسی طور پر کس طرح کے بیانات دیے جاتے ہیں انتخابات سے پہلے, انتخابات کے بعد. واقعتاً پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے اب وہاں پر ماحول تھوڑا سازگار ہے. کاشف صاحب دیکھیں, گلگت بلتستان کے لوگ سارے پڑھے لکھے لوگ ہیں اور پولیٹیکل اویئرنیس جتنا گلگت بلتستان کے لوگوں میں ہے اور کہیں ہے ہی نہیں ہے. اس چیز کو وہ بہت زیادہ بہتر سمجھتے ہیں. وہ پہلے والا دور ختم ہو گیا جی, وفاق میں جس کی حکومت ہے اس کی حکومت ہوگی, یہ بات ناممکن ہے اس دفعہ. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ میں غیر جانبدار بات کروں گا. بلاول نے 11 دن سکردو میں ڈیرے ڈالے,
پی ٹی آئی کی ٹیم کی سب سے کمزوری گورنر گلگت بلتستان، جتنا ڈیمیج اس نے پی ٹی آئی کو پہنچایا شاید کسی نے نہیں پہنچایا۔ کیسے؟ اس کی ایک ذاتی مقاصد تھی، وہ چاہتے تھے کہ وہ کوئی ایسا شخص چیف منسٹر آ جائے تاکہ اس کی گورنری بچ جائے۔ اس کا کوئی سروکار نہیں تھا کہ گلگت بلتستان میں کس کی حکومت ہوتی ہے، عمران خان کی ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے، اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ قطع نظر میں چیلنج سے کہتا ہوں کہ یہ میں دعوت سے کہتا ہوں، اس کی جو حرکتیں اور اس کی جو طور طریقے تھے اور پی ٹی آئی کو جتنا ڈیمیج پہنچایا اس نے، اور جو اللہ جنت نصیب کرے سابقہ صدر جعفر شاہ صاحب، ان کے ساتھ ان کی ٹکراؤ تھی، آج کل وہ اس کے ہمدرد بنے ہیں، اور اس نے جتنا نقصان، شاہ صاحب اس کے بالکل انڈورس کریں گے میری اس بات کو، کہ اس نے جتنا نقصان پہنچایا گلگت بلتستان میں پی ٹی آئی کو شاید کوئی نہیں، اور ان کا ٹیم لیڈر کے طور پر کوئی کام کرنے والا وہاں موجود نہیں ہے۔ جیسا امجد ایڈوکیٹ صاحب ہیں، پریزیڈنٹ ہے پاکستان پیپل پارٹی کا، وہ بہت اچھی طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ حافظ عبیز الرحمان صاحب ہیں پی ایم ایل این کے، وہ اپنے طریقے سے وہ اپنے کام کر رہے ہیں۔ دوسرا ایون جماعت علماء اسلام کے بھی لوگ اپنے طریقے سے، اور دوسرے جو مذہبی پارٹی ہے تحریک اسلامی، ایم ڈبلیو ایم، سارے ہیں، مگر پی ٹی آئی کا گراؤنڈ میں اگر آپ نے ٹیم کو اتارنا، ٹیم کیپٹن ہونا لازمی ہے۔ آپ کا کیپٹن ہی نہیں ہوگا تو ٹیم کیا خاک کھیلے گی؟ مجھے لگتا نہیں ہے کہ ان کی، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ سخت مقابلہ ہے، 50-50 ہے، یہ ایکول سیٹیں لیں گے۔ میری یہ بات یاد رکھنا کہ میں تو پیپل پارٹی کا 7 سیٹیں کنفرم، جا کر اس سے اوپر بھی جا سکتی ہے، اور پی ٹی آئی کا 7 سے ایک سیٹ یا اوپر ہو سکتی ہے۔ شاہ صاحب، قربان صاحب تو باقاعدہ طور پر فگرز بھی دے رہے ہیں اب سیٹوں کے۔ میں تو خیر وہ جو حاجی صاحب بتا رہے ہیں اپنی جگہ پہ ان کی بات درست ہے، لیکن جو ہم تو بیٹھ کے یہاں پہ جو تجزیہ کرتے ہیں، دو ہمارے پاس چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو جو زمینی حقائق ہوتے ہیں، دوسرا یہ ہوتا ہے کہ انفارمیشن بیسڈ کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ اس میں کس پارٹی کی کتنی پوزیشن بن رہی ہے، وہ ظاہر ہے مختلف ادارے اپنی رپورٹس مرتب کرتے ہیں، اس میں اب کوئی آنکھیں بند کر کے بھی بتا سکتا ہے کہ اس وقت وفاقی حکومت کے اب 2-3 وزراء یہاں پہ پہنچ چکے ہیں، الیکشن میں 10-15 دن، اب وہ الیکشن میں جب آپ کے 10-15 دن رہ جاتے ہیں تو وہ ایک ٹیمپو بن جاتا ہے، جو کوئی پارٹی اس سے فائدہ اٹھانا چاہے وہ اٹھا لیتی ہے۔ پھر وفاقی سطح پہ کوئی ایسا بندہ پی ٹی آئی کا نہیں ہے جو آ کے کیمپین کو لیڈ کرے۔ صوبائی صدر ان کا جعفر شاہ صاحب تھے، وہ اب ہم میں نہیں رہے، اب ان کی جگہ پہ ان کی کوئی صوبائی کوئی صدر ہے ہی نہیں یہاں پہ، جو جس طرح امجد ایڈوکیٹ بلاول کے بعد پھر وہ خود اپنے طور پہ ساری چیزیں کر رہے ہیں، تو ایک ماحول تو ان کے لیے پیپلز پارٹی کے لیے بن چکا تھا۔ 3-4 مہینے پہلے تک تو پیپلز پارٹی کہیں پہ کسی کھاتے میں نظر نہیں آ رہی تھی، لیکن اب اس وقت جو سچویشن ہے، جو ذرائع ہیں، جو ہمارے سورسز ہیں، وہ بھی یہ بتاتے ہیں کہ اس وقت پیپلز پارٹی کی پہلی پوزیشن ہے، دوسرے نمبر پہ پی ٹی آئی ہے، تیسرے پہ پی ایم ایل این کی پوزیشن بن رہی ہے۔ ٹھیک ہے، اب سیٹیں کتنی لیں گے؟ ظاہر ہے ٹوٹل آپ کی 24 نشستیں ہیں، اس میں سے ایک نشست سے جعفر شاہ صاحب کے وہ فوت ہو جانے کی وجہ سے وہ خالی پڑی ہے، تو 23 پہ الیکشن ہوں گے۔ 23 میں سے جو بھی پارٹی 9 سے 10 سیٹیں لے گی، اس ساتھ 2-3 آزاد امیدوار، 12 پہ ان کی حکومت بن جائے گی۔ تو یہاں پہ حکومت بنانا اتنا مشکل کام نہیں ہے، ہاں بس تھوڑی سی محنت جس طرح سے پیپلز پارٹی کر رہی ہے، اگر پیپلز پارٹی 8 سے 9 سیٹیں بھی لینے میں کامیاب ہو جاتی ہے، پھر وہ کولیشن حکومت جو ہے وہ نیچرلی بن جاتی ہے۔ جمعیت علماء اسلام کی 1 یا 2 سیٹیں آتی ہیں، پی ایم ایل این کی 2 یا 3 سیٹیں ایکسپیکٹ کی جاتی ہیں، میکسیمم 2 سیٹیں بتائی جا رہی ہیں، اور پھر ایک آدھ آزاد امیدوار بھی ہیں۔ تو پھر ان کے لیے چونکہ وہ پی ایم ایل این کبھی پی ٹی آئی کے ساتھ الائنس میں نہیں جائیں گے، پی ٹی آئی کے چاہے وہ پی ایم ایل این والے 2 لے لیں، 1 لے لیں یا 3 سیٹیں لے لیں، جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کبھی پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں جائے گا، وہ پی ڈی ایم والا ایک یہاں پہ جو ہے نا ایک لہر مجھے نظر آ رہی ہے، یا ایک اتحاد، اس کے اثرات یہاں پہ نظر آ رہے ہیں اگلی حکومت میں۔ آل رائٹ، مہمان شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، قربان صاحب موجود ہیں، بریک لیتے ہیں، بریک بعد واپس آئیں گے، کچھ سیاسی ہلچل کے حوالے سے مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
ऑलराइट जी, वेलकम बैक। ब्रेक के बाद वापस आने का शुक्रिया। कुर्बान साहब स्टूडियोज में मौजूद हैं, मानशा टेलीफोन लाइन पर सीनियर सहाफ़ी हैं, वहाँ से मौजूद हैं गिलगित बल्तिस्तान से। कुर्बान साहब, अमूमन जब भी हम आइनी हैसियत की बात करते हैं तो वो लोग जो गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ नहीं रखते, जिन लोगों को आइनी हैसियत की अहमियत का नहीं पता, उन लोगों के लिए होता है कि इतने अरसे से एक ही मामला चला रही, हल क्यों नहीं हो पा रहा? कहाँ पर, किन ग्राउंड्स पर अभी तक लैक रहा है कि ये मामला हल हो नहीं सका? देखें, फिर यही बात है कि हमारी पॉलिटिकल जो लीडरशिप थी, चाहे गिलगित बल्तिस्तान का चाहे पाकिस्तान का, ये किसी का इंटरेस्ट इसमें ज़्यादा नहीं था। और पॉलिटिकल लोग भी इलेक्शन के वक्त नारा लगा लेते हैं, जब इलेक्शन होता तो सारे भूल जाते हैं। और यहाँ के लोगों का क्या इंटरेस्ट है, उनको कोई ज़्यादा कोई इंटरेस्ट इसलिए नहीं कि कुछ लोगों को हमारे सीनियर 2-4 साल मुशर्रफ साहब के दौर में आए तो वो कोई बड़े मिनिस्टर लेवल के लोग आए, उन्होंने कहा कि यार गिलगित किधर है, तो जलसे में उनको बताया गया कि यही गिलगित है और ये फ़लान जगह है, ये है। पाकिस्तान के अक्सर लोगों को ये पता नहीं है कि गिलगित बल्तिस्तान, वो कोई कहते हैं चित्राल में है, कोई कहते हैं, तो इन किसी का इंटरेस्ट नहीं है। तो अब लोगों में, गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों में शऊर आ गई है, पढ़े लिखे नौजवान हैं, यूथ है, वो समझते हैं कि इस बात को आगे जो कुछ लोग हैं 5 से 10% लोग चाहते हैं कश्मीर तर्ज की कोई हो। कश्मीर वाले ख़ुद चाहते हैं कि भाई आप लोग अच्छे उस स्टेटस पे हो, आपको कश्मीर के बारे में भी पता है। तो हम ये चाहते हैं कि वैसे भी फेडरल एरिया के अंडर में हैं, तो हमें कौमी असम्बली और सेनेट में या NFC अवार्ड में या हमें दूसरे तीसरे जगहों में अगर हमें नुमाइंदगी मिलती है तो गिलगित के लोगों को एक आपके यूनिवर्सिटियों में, आपके मेडिकल कॉलेज में, अभी तक हमारे पास मेडिकल कॉलेज नहीं है, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी नहीं है हमारे पास, और हमारे पास हम कोई नेशनल ग्रिड के साथ लिंक नहीं है। हमारे अपनी हाइड्रो प्रोजेक्ट है और उसके गर्मियों में हमारे पास बिजली होती है, सर्दियों में हमारे पास गिलगित शहर में 4 घंटा बिजली भी नहीं होती है, 2 दिन के बाद एक दफ़ा बिजली आ जाती है। तो ये सारे मसाइल हमारे लिए हल हो सकते हैं। और भी चीज़ों में, तमाम चीज़ों में, हमें तमाम सूबों में, तमाम PMLN की गवर्नमेंट ने जो तामीराती कामों में अच्छे काम किया, बहुत ज़्यादा काम किया। पीपल पार्टी ने अपने दौर में, पीपल पार्टी ने नाम दिया, शनाख्त दिया, और जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, उसको याद करते हैं लोग, मोहतरमा को याद करते हैं, इसलिए लोग उससे मोहब्बत भी करते हैं। PMLN में नवाज शरीफ साहब ने अच्छे खासे काम किया, गिलगित सिकरदो रोड हो गया, और जनाब आपके प्रोजेक्ट्स गिलगित के अंदर सिटी में बड़े और देहातों में भी अच्छे काम दिए उन्होंने। और जहाँ पे रोड, सबसे अहम मसला था गिलगित सिकरदो रोड, कोई 32 अरब रुपये का काम, उस पर ऑलरेडी काम हो रहा है। इस तरह वो उन्होंने काम तो किया। आइनी सिचुएशन के हवाले से हमारी बातचीत भी होती रही चीफ मिनिस्टर हफीज़ुर रहमान से। वो कहते थे कि जी मीटिंग जारी है, उसके CPEC के भी नुमाइंदगी करते थे, तो वहाँ पे यही बात होती थी कि जी अब हो रहा है, हो जाएगा। सरताज अजीज़ साहब की सरपरस्ती में एक कमेटी ने कंस्टिट्यूट हो गई, 3 साल उन्होंने उसके ऊपर बैठा और उसके ऊपर काम हुआ, वर्क हुआ, अमल दरामद नहीं हुआ। अब वक्त की ज़रूरत है। इंडिया के सिचुएशन आप बेहतर समझते हैं। मोदी चाहता है कि गिलगित बल्तिस्तान में वो हमेशा, जैसा शाह साहब ने फरमाया कि वो एक छोटी सी अगर मसला होता तो वो इंडिया के चैनल्स उठा लेते हैं, आपको पता है कि आप, तो हमें उनकी मुंह बंद कराने के लिए, और वो जो बैरूनी ताकतों के ज़रिए फंडिंग करते हैं, हमारे नौजवानों को ख़राब करने की कोशिश करते हैं, तो उसके लिए मुझे समझ नहीं आता कि ये हमारी जो कौमी लीडरशिप और हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है वो तो चाहती है कि गिलगित बल्तिस्तान को आइनी, उनको पता है कि गिलगित बल्तिस्तान का स्टेटस के हवाले से, एक साइड पे हमारा दुश्मन मुल्क इंडिया है, दूसरे साइड पे हमारा दोस्त चाइना है, तीसरे साइड पे अफ़गानिस्तान है, फिर आपका सेंट्रल एशिया से भी लिंक करता है। इसकी बहुत बड़ी अहमियत है और ये वक्त बताएगा गिलगित बल्तिस्तान इतना ज़्यादा तरक्की कर सकता है। वहाँ के मादनियात, वहाँ के टूरिज़म और इन चीज़ों के जेम स्टोन के ऊपर अगर काम करे तो पूरा पाकिस्तान के लिए भी किसी चीज़ की कमी नहीं है। तो सिर्फ बात है दिलचस्पी लेने का। तो मैं तवक्को रखता हूँ कि पॉलिटिकल तमाम पार्टियाँ भी ग्राउंड में हैं, उनका इम्तिहान है ये, क्योंकि अगर वो उसमें
فیل ہو جاتے ہیں تو وہ پھر زندگی بھر وہ گلگت بلتستان کا رخ نہیں کر. اب لوگ سمجھ چکے ہیں, گلگت بلتستان کے لوگ بھی سمجھدار ہیں, پڑھے لکھے ہیں, ان کو پتہ ہے. باقی پارٹیوں کی جو الیکشن کی آپ نے بات کی, جیسے شاہ صاحب نے کہا کمپٹیشن سخت ہے, جیسا جماعت علماء ہے, تحریک اسلامی کا کینڈیڈیٹ ہیں, MWM کا الائنس ہے PTI کے ساتھ, تو آزاد کچھ 2-3 لوگ ہیں, جیسے ڈاکٹر اقبال کا ابھی حلقہ آیا, ڈاکٹر اقبال کا حلقہ اس کی الیکشن 15 کو نہیں ہوگی, وہ آزاد لڑ رہے ہیں, تو وہ بعد میں ڈیسائیڈ کریں گے کہ جی اس کو کیا سوٹ کرتا ہے. وہ PTI میں تھے تو جعفر شاہ صاحب کے وفات ہونے کے بعد ان کے بیٹے کو ٹکٹ دے دیا, تو اللہ کرے وہ ان کی جو پوزیشن بنتی ہے. تو یہ سچویشن ہے, کوئی فیصلہ کن یا کوئی ہے, بہت سخت مقابلہ ہے. پہلے کے الیکشنوں میں اندازہ ہوتا تھا کہ یہ جی وفاق میں حکومت اس کی, ان کو 6 مہینے پہلے جا کے کام کرنا چاہیے تھا, ان کی ٹیم کو پہلے جانا چاہیے تھا. اب جانے سے جیسے شاہ صاحب نے فرمایا مشکلات ہیں, تو اللہ کرے یہ امن امان برقرار رہے. گلگت بلتستان میں امن امان ہوگی تو باقی سارے چیزیں ہوں. شاہ صاحب, یہ وہی تمام تر جماعتیں ہیں جو پاکستان میں موجود ہیں, پاکستان کے مختلف صوبوں میں ہیں. وفاق میں پاکستان تحریک انصاف ہے, سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی ہے, پنجاب میں پہلے مسلم لیگ نواز ہوتی تھی اور مسلم لیگ نواز گلگت بلتستان میں پہلے نون لیگ کی ہی حکومت رہی ہے جو کہ ختم ہو چکی ہے. اب کس طرح سے کیسے اس چیز کی یقین دہانی کروائی جا سکتی ہے کہ یہ تمام جماعتیں اپنے ذاتی مفادات سے بالا تر ہو کے گلگت بلتستان کے مفادات کا سوچیں گی؟ سر دیکھیں, یہاں پہ جو سچویشن ہے نا, گلگت بلتستان کے الیکشن ظاہر ہے وفاق کے الیکشن سے کوئی 1.5 سال پہلے ہوتے ہیں. مثلا وفاق میں 2023 میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں, یہاں پہ 2020 ختم ہونے جا رہا ہے 21, تو الیکشن ہو رہے ہیں. تو اس میں ہوتا ہی ہے کہ وفاق میں جب حکومت آتی ہے تو اس وقت یہاں پہ اپوزیشن کی 1.5 سال تک حکومت رہتی ہے. مثلا 25 جولائی کو الیکشن ہو گیا, 18 اگست کو جو ہے وہ پرائم منسٹر آف پاکستان نے حلف اٹھایا 2018 کو. 2018 اگست سے لے کے جون 2020 تک یہاں پہ PMLN کی حکومت رہی, جو تحریک انصاف کی بدترین سیاسی مخالف جماعت کہلاتی ہے. ٹھیک ہے, اب اس وجہ سے ایک کلیش آف انٹرسٹ آ جاتا ہے. وفاق صوبائی حکومت وفاق پہ جو ہے نا وہ الزامات لگاتی ہے کہ ہمارے فنڈز روک لیے گئے, جس طرح سندھ حکومت بھی بعض اوقات کہتے ہیں جی ہمارے 62 ارب دینے ہیں یا 70 ارب دینے ہیں. تو یہاں پہ بھی تو یہ سچویشن ہے. اب یہاں پہ جو اثر پڑا ہے ووٹرز کے اوپر, پہلے تو یوزولی ہوتا یہ تھا لوگوں کے ذہن میں کہ جی وفاق میں فلاں کی حکومت ہے, اس کی ایک ہسٹری بھی ہے. 1994 میں وفاق میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, اس وقت پیپلز پارٹی کی حکومت بنی. 1999 میں 3 نومبر کو الیکشن ہوئے, 12 اکتوبر کو کو ہوا, نواز شریف کی حکومت ختم ہو گئی, تو مشرف دور میں تقریباً ایک کولیشن ٹائپ بن گئی. 2004 میں مشرف صاحب تھے, قاف لیگ کی حکومت یہاں پہ رہی 2009 تک. پھر 2009 میں وفاق میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, یہاں پیپلز پارٹی کی حکومت رہی, مہدی شاہ صاحب وزیر اعلیٰ رہے. پھر 2015 میں وفاق میں PMLN کی حکومت تھی, بھی یہاں پہ حفیظ صاحب آ گئے, PMLN کی حکومت رہی 2020 تک. اب اس دفعہ آ کے تھوڑی سی جو ہے نا وہ صورتحال اس لیے چینج ہوئی ہے کہ یہ جو 1.5-2 سال میں پاکستان کے اندر جو مہنگائی کی ایک لہر آئی ہے, اور پھر اس حکومت کے خلاف میڈیا کے اوپر جس طرح سے کیمپین چل رہی ہے, ظاہر ہے اس کے اثرات یہاں پہ بھی پڑے ہیں. پھر اس میں یہ ہوا کہ پہلے جو وفاقی حکومتیں جو ہوتی تھی GB کے الیکشن میں دلچسپی لیتی تھی, وہ الیکشن شیڈول کے اعلان سے بہت پہلے آ کے یہاں پہ کام کرتی تھی. جو بھی وفاقی وزیر امور کشمیر ہوتا تھا وہ 1.5-2 مہینے گلگت میں گزار کے ووٹرز کو اٹریکٹ کر لیتا تھا, پارٹی کے اندر اختلافات ختم کر دیتے. اب علی امین گنڈاپور 2.5 سال بعد صرف الیکشن کیمپین کے لیے آئے ہیں, اور الیکشن سے بھی 15 دن پہلے. ہونا تو یہ چاہتا ہے کہ وہ ہر مہینے 8-10 دن گلگت میں گزارتے. گلگت ہیڈ کوارٹر ہے, ظاہر ہے وہاں پہ بیٹھتے, مسائل دیکھتے لوگوں کے, ہر ضلع میں جاتے, پوچھتے. 2.5 سال بعد اب گنڈاپور صاحب جب آئے ہیں تو یہ سوشل میڈیا کا دور ہے. یہاں ایک ایک چیز کو بہت کلوزلی مانیٹر کیا جا رہا ہے. لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ اب 2.5 سال تک علی امین گنڈاپور کو گلگت بلتستان کے مسائل یاد نہیں آئے, اچانک ان آخری دنوں میں اس کو کیا یاد ستانے لگی, اس کو دکھ درد یاد آنے لگے. سو یہ بھی ایک ان کے لیے نیگیٹو پوائنٹ بن گیا. اب جس کسی نے بھی PTI کی جو پولیٹیکل اسٹریٹجی بنائی ہے یہاں پہ, وہ پتہ نہیں مطلب اس نے وہاں اسلام آباد میں بیٹھ کے شاید بنائی ہو, لیکن یہاں کے حالات, یہاں کے سیاسی معاملات کے ساتھ وہ کوئی موافقت نہیں رکھتی ہے, جس کی وجہ سے اس کو PTI کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میری اطلاع یہ ہے کہ انہوں نے پرائم منسٹر آف پاکستان کو شاید 5-6 مہینے یا 8 مہینے پہلے نگراں حکومت بننے سے پہلے یہ بتایا کہ جی گلگت بلتستان کے 24 حلقوں میں سے PTI 16 اور 18 سیٹوں کے ساتھ جو ہے نا حکومت بنائے گی 2/3 اکثریت کے ساتھ. اب
5 और 6 सीटों की पीटीआई की बात हो रही है, तो ज़ाहिर है प्राइम मिनिस्टर तो इनसे पूछेगा, जो भी चाहे वो सैफुल्लाह नियाज़ी है, अली अमीन गंडापुर है, अरशद दाद है, या जो भी जिम्मेदार लोग इस्लामाबाद में बैठे हुए जिन्होंने ये सारी इलेक्शन की स्ट्रेटजी तय की है, तो प्राइम मिनिस्टर तो उनसे पूछेंगे। और अगर गिलगित बल्तिस्तान का ये जो 15 नवंबर के इलेक्शन है उसमें पीटीआई का रिजल्ट जो आज की तारीख तक जो हम बता रहे हैं उसी तरह का रिजल्ट आता है, तो वो फिर पूरे पाकिस्तान में मीडिया पीटीआई की मकबूलियत के ग्राफ को उस पर डिबेट शुरू हो जाएगी। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और अगर इन्होंने बहुत ज्यादा मेहनत की, कोई जंगी बुनियादों पे काम किया, तो कोई रिजल्ट में तब्दीली आ सकती है, वरना इसी रफ्तार से आगे बढ़ते रहे तो शायद इनके लिए जो है ना वो बहुत ही गैर मुतवक्किल रिजल्ट होगा, जिसके असर पाकिस्तान में पीटीआई की हुकूमत पे भी पड़ सकते हैं। ओके कुर्बान साहब, आखिरी 2 मिनट मेरे पास। आप प्रोग्राम के आगाज में सीपैक के हवाले से भी कुछ बात कर रहे थे। सीपैक का मैं यही आपसे अर्ज़ कर रहा था कि सीपैक में मैंने आपको अर्ज़ किया कि सीपैक हमारे लिए शारक है। सीपैक में अभी तक मैंने आपसे अर्ज़ किया कि हमें जितने भी हमारे प्रोजेक्ट्स हैं वो पेंडिंग में पड़े हुए हैं। ये सिर्फ स्ट्रेटजिक सिचुएशन की वजह से हमें जो इन्होंने स्टेटस नहीं दिया, इस वजह से हमें सीपैक में अभी तक कोई प्रोजेक्ट हमें नहीं मिल रहा। और जिस दिन हमें अगर ये आइनी सूबा होगा तो सीपैक में हमें वो तमाम हमारे प्रोजेक्ट्स जेसीसी के अंदर डिस्कस हो चुके हैं, और उसमें 3 प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी डिस्कस हो चुके थे। और ये गिलगित में 100 मेगावाट और फंडर 80 मेगावाट और भी 2-4 गिलगित चित्राल रोड और भी चीज़ें हैं, इकोनॉमिक कॉरिडोर है, ये जो इसके अंदर मकबूनदास में अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। सीपैक तो गुजर रहा है उधर से, और गवादर में बड़ी चीज़ें भी हो गई, वहाँ हॉस्पिटल भी बन रहे हैं, साफ़ पानी के ऊपर भी काम हो रहा है, एजुकेशन पे भी बात हो रही है, वहाँ होटलिंग भी हो गई है। टूरिज़म के लिए तो गिलगित बल्तिस्तान जैसे स्विट्ज़रलैंड से कम नहीं है गिलगित बल्तिस्तान, और ट्रेडिशनल और ओरिजिनल जगह है। यहाँ कोई ऐसी बना हुआ तो नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि सीपैक की खातिर अगर ये सारे चीज़ें, ये सारे पार्टियाँ, इनके इलेक्शन में कौन जीतता कौन हारता हमें उससे कोई सरोकार नहीं है। ये इलाके की बेहतरी के लिए अगर ये करते हैं, हमने इसको गैर जानिबदार बात की, जैसे शाह साहब ने कहा, अगर जिसकी मेहनत ज़्यादा होगी और वो अगर मेहनत करेंगे तो वही पार्टी जीतेगी। मुकाबला सख्त है, क्योंकि पीपल पार्टी ने, बिलावल ने 20 दिन गुजारना, ये कोई 11 दिन तो गुजारे, बाकी वो कहता कि मैं 15 नवंबर तक वहाँ रहूँगा। तो वो इससे पहले ये होता था कि जब PMLN के लोग थे उस वक़्त जनाब बिरजीज़ ताहिर साहब रहे हैं पीपल पार्टी के, पहले गवर्नमेंट में जी कायरा साहब वहाँ कैंप लगा के बैठे हैं। इलेक्शन से डेट अनाउंस होने से पहले की बात बता रहा हूँ। ओके गॉट योर पॉइंट, बहुत शुक्रिया। तो अभी अगर ये मैं समझता हूँ कि अगर ये मेहनत करेंगे तो अब ऊपर वाले के हाथ। ठीक है, बहुत शुक्रिया। कुर्बान इल साहब हमारे साथ मौजूद थे, साबिक डिस्ट्रिक्ट मेंबर ज़िला गिलगित। अमान शाह साहब सीनियर सहाफ़ी हैं गिलगित बल्तिस्तान से, टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद थे। अमान शाह साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। इलेक्शन करीब आते जा रहे हैं और मुकाबला सख्त है। देखना यह है कि कौन सी जमात इक़्तिदार में आती है। अमूमन ये जो तस्वुर किया जाता था जो जमात फेडरल में इक़्तिदार में होगी वही गिलगित बल्तिस्तान में होगी, लेकिन ये तासुर गलत है। अब मुकाबला सख्त है, जैसे ही इंतखाबात होते हैं, नताइज सामने आते हैं, उसके बाद देखते हैं गिलगित बल्तिस्तान का मुस्तकबिल क्या होता है। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के पास।